बड़ा मजमा और इसमें शामिल वो शरका हैं, वो लोग हैं जो रुखसत करने के लिए डॉक्टर कल्बे सादिक साहब को आए हैं। आप देख सकते हैं सुबह यूनिटी कॉलेज में जो उनका ज़िंदगी का बड़ा कीमती सरमाया है, जो उन्होंने बड़े ख्वाब सजोए थे, बड़े अरमान सजोए थे, वो चाहते थे कि बच्चों की तरबियत तालीम पे फोकस था उनका, ताकि बच्चों की तरबियत और तालीम अच्छी दी जा सके, और ये सरमाया है। मैं गुजारिश करूँगा, हमारे साथ इस वक्त मौजूद है जो हमारी कैमरा यूनिट है, कैमरा टीम है, मैं उनसे कहूँगा कि एक बार कैमरे को फोकस करेंगे और वो दिखाएंगे अभी थोड़े लम्हे में कि वो औरतें, वो ख़वातीन, वो मस्तूरात जिस वक्त मौजूद हैं। ये कैमरा जो कुछ भी देख रहा है और दिखा रहा है, आप तक पहुंचा रहा है, उसे आप देख सकते हैं। वो मिशन, उन्होंने जो पेड़ लगाए वो इंशाअल्लाह तनावर दरख्त बन गए हैं और उसका समर अब दिखने लगा है, उस पर फल आने लगे हैं। मैं एक बार फिर जो लोग इस पर देख रहे हैं, लाइव देख रहे हैं, डॉक्टर कल्बे सादिक साहब के लिए मैं ये कह सकता हूँ कि सूरज हूँ ज़िंदगी की रमक छोड़ जाऊँगा, सूरज हूँ ज़िंदगी की रमक छोड़ जाऊँगा, मैं डूब भी गया तो शफ़क़ छोड़ जाऊँगा। वो शफ़क़, वो रोशनी और वो कीमती सरमाया जो हमने खोया है, उनका जो मिशन था, उनका जो पैर से ज़माने ने देखा। इस वक्त बड़ी तादाद में उलमा इज़्ज़ाम, उलमा कराम मौजूद हैं, स्कॉलर्स हैं, मुहक़्क़ीन हैं, मोमिनीन हैं, बड़ी तादाद में इस वक्त मौजूद हैं और वो टेलीविज़न के ज़रिए देख पा रहे हैं इमाम बड़ा गुफ़ा माब के जहाँ पे कब्र है, और यहीं पर कल्बे सादिक साहब के जिन्हें आखिरी मराहिल है, मंजिल है। परवरदिगार आलम हम दुआ गो हैं, लोग मोमिनीन दुआ गो हैं कि खालिक़ कायनात परवरदिगार आलम उन्हें जवारे में तहनील सलाम में जगह इनायत फरमाए। और एक आज का दिन कौम के लिए, आज का दिन मुल्क के लिए, आज का दिन चाहने वालों के लिए ऐसा दिन है कि जिस दिन हमने डॉक्टर कल्बे सादिक साहब को, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मैं बात करूंगा मौलाना मुस्लिम साहब क़िबला जो नौगावा सादात में मदरसे के प्रिंसिपल हैं, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आप तशरीफ़ ले आए डॉक्टर कल्बे सादिक साहब। आज बहरहाल एक बहुत बड़ा कीमती सरमाया हमने खो दिया है, चूँकि टेलीविज़न पे लाइव हो रहा है, मोमिनीन देख रहे हैं। मैं चाहूँगा कि आप उनकी खिदमत में ताज़ियती कलमात। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोमिनीन कराम, उलमा की कद्र मज़ाक़त करने वाले, उनके अहकाम पर अमल करने वाले, उनकी आवाज़ को लब्बैक कहने वाले, आपको ताज़ियत पेश करते हैं। हमारी कौम का इतना बड़ा सरमाया जो हमारी आंखों से ओझल हो गया, और बहुत बहुत कीमती सरमाया था जो हमारे हाथों से निकल गया। बहरहाल उन्होंने अपनी जब तक ज़िंदा रहे, उन्होंने बड़ी खिदमत की कौम की, और बग़ैर किसी तासुब, बग़ैर किसी के हर कौम के हर लोगों को बड़ी सबक़त से मिलते थे, और उसके बाद अपनी कौम के बच्चों को नसीहत करते थे कि बेटा इल्म हासिल करो और अखलाक बुलंद करो, यकीनन तुम तरक्की पाओगे, और जिसमें मेरी जो ज़रूरत हो मैं तुम्हारे साथ बराबर खड़ा हूँ। जब तक मैं लखनऊ में रहा, बराबर मेरे साथ शफ़क़त करते रहे, अपने साथ रखा, और हमेशा चंद नसीहतें की कि मुस्लिम हमें याद रखना, जिस काम को करो एक उसी पर पाबंदी से लगे रहो, और उसमें जब कामयाबी मिल जाए दूसरे काम करो। और दूसरी बात जो नसीहत करते थे कि बेटा देखो, कभी जाहिल आए उसकी ज़बान दराजी और तुर्स के ऊपर कभी गुस्सा न करना। ब्लड प्रेशर वाला और शुगर वाला, ये तीन किस्म के अगर आए तो इन पर गुस्सा न करना,
बल्कि इनके मर्ज का हल तलाश करना। जाहिला है तो उसकी जहालत से बदतर न होना, बल्कि जहालत दूर करना, ऐसे बीमार के। और यही मौलाना साहब ने अपनी पूरी ज़िंदगी खिदमत की, इल्म को बढ़ाया और मरीज़ों को घटाया, यानी दवा इलाज अस्पतालों। बहरहाल मेरे उस्ताद थे, और जब भी नौगांव जाते थे वहाँ भी शफ़क़त फरमाते, नसीहतें फरमाते थे। आज इसी की बदौलत मैं यहाँ खड़ा हूँ, और मौलाना के जुदाई में बहरहाल हम सब बहुत ही गमनाक हैं, और बहुत बड़ा सानिया हुआ है। ये ऐसा खला हो गया जिसको पूर्ण नहीं किया जा सकता, लेकिन अल्लाह ताला इस जो हकीम उम्मत हमें से गुजर गए, हम इस उम्मत के ऊपर अल्लाह रहम फरमाएगा। जिस तरीके से साबिक में एक नबी चाहता था, दूसरा नबी उम्मत की हिफाजत के लिए आता था, अब इसी तरीके से हमारा रसूल खुदा के बाद में अल्लाह ताला ने हमारी सरपरस्ती के लिए इमामों का सिलसिला कायम किया, और उसके बाद में अल्लाह ताला ने एक इमाम बाद दूसरा, फिर उसके बाद में मराजे का सिलसिला शुरू किया। इसी तरीके से सरपरस्ती के लिए, हिदायत के लिए, इसी तरीके से मौलाना कल्बे सादिक साहब जो उनके अधूरे प्रोग्राम रह गए हैं, उसको आगे बढ़ाने के लिए इंशाअल्लाह ताला कल्बे सादिक साहब तो कोई जैसा तो पैदा नहीं हो पाएगा, लेकिन अल्लाह ताला उम्मत को महरूम नहीं रखेगा इंशाअल्लाह ताला। बहरहाल इस मुबारक जगह के ऊपर ऐसे मौका पर दुआ करें कि अल्लाह ताला कल्बे सादिक साहब को जवाहर इमाम में जगह न दे, उनके पसंदगान को सब्र जमील अता फरमाए, हम सब को एक अच्छा रहबर मुखलिस अल्लाह ताला अता फरमाए। डॉक्टर कल्बे सादिक साहब से चूँकि जब बीमार थे और बीच में मुलाकात होती थी, तो आखिरी वक्त में जब तक वो टेलीविज़न से मुखातिब हो पाए तो उनके पास हाजिर होते थे। उन्होंने पैगाम दिया था कि आग़ाए सिस्तानी साहब से उनकी आखिरी मुलाकात जब हुई थी तो उनसे मुलाकात करके उन्होंने कहा था कि कौम से हम तक हमारा एक पैगाम पहुंचा देना कि कौम के पास 3 चीज़ें एक ऐसी हैं कि उन्हें चाहिए कि उसे वो अमल करें उस पर। पहला उन्होंने बताया था कि गुर्बत से बाहर निकले। वो गुर्बत कौमों की कमर तोड़ देती है, लिहाजा बच्चों को अच्छी तालीम दे करके उस गुर्बत से निकलें। दूसरी चीज़, आपस की नाइत्तेफाकियाँ, कौम जो हिस्सों में तकसीम हो रही है, बढ़ रही है, वो कौम की तबाही का ज़रिया बन जाएगी, वो दीमक की तरह उसे चाट के कौम को ख़त्म कर देगी। लिहाजा आपसी नाइत्तेफाकियों को ख़त्म करके मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। ये दूसरा पैगाम था। तीसरा सबसे अहम पैगाम उनका था कि आप फाका कर लीजिए, पेट पे पत्थर बांधिए, भूखे सो जाइए, मगर बच्चों को अच्छी तालीम और अच्छी तरबियत दीजिए ताकि वो कौम के काम आए। एक बच्चा अगर तालीम के मैदान में, वो जो समाज और माशरे का जो हाशिए पे लोग ज़िंदगी गुजार रहे थे, उन्हें चाहते थे कि मेन स्ट्रीम में लाया जाए, और उनके पास सलाहियतें तो हैं लेकिन प्लेटफॉर्म नहीं है, उनके पास सलाहियतें तो हैं मगर सरमाया नहीं है, उनके पास सलाहियत तो है मगर दौलत नहीं है, वो पढ़ना चाहते हैं। लिहाजा उन्होंने कोशिश किया था कि उन बच्चों को आगे बढ़ाया जाए। तो कौम को इस वक्त सोचने की ज़रूरत है। हम उनके ख्वाबों को उनके साथ कब्र के हवाले ना करें, बल्कि उनके मिशन को लें और ये समझें कि उनका जो मिशन था, आज हम कसम खाएं, आज हम ये वादा करें कि आपने जो ख्वाब देखा था हम उसे मली जामा पहनाएंगे और मुत्तहिद होकर के कौम को आगे बढ़ाएंगे। ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे? मैं बहरहाल जो कुछ आपने सब कुछ कह दिया आपने, उसी सिलसिले में बस इतना कहूँगा कि एक ज़मीन है, और ज़मीन में अगर सालिम दाना डाला जाए तो वो पौधा बनता है, फिर तनावर दरख्त बनता है, और एक दाने से 70,000। अब हम एक ऐसा शख्स को इस ज़मीन के सुपुर्द कर रहे हैं। हम अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला इस दाने की बरकत से इनके मकसद को पूरा करने के लिए, इनके मिशन को आगे बढ़ाने के लिए, कौम में इत्तेहाद के लिए, जहालत दूर करने के लिए, गुर्बत को दूर करने के लिए ऐसे अफराद पैदा करें जो कल्बे सादिक साहब की याद दिलाते हैं। मौलाना मुस्लिम साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो नौगांव मदरसा बाबुल इल्म के प्रिंसिपल हैं और बच्चों की तरबियत कर रहे हैं। आपका काफ़ी साथ रहा, आपसे बातें करते थे, वो अपने ख्वाब जो उन्होंने ख्वाब कौम के लिए सजोए थे वो बताया करते थे। बहरहाल मैं इस वक्त देखने वाले और शरीक होने वाले कौम के तमाम जिम्मेदारानों से ये कह रहा हूँ कि कल्बे सादिक साहब के साथ उनके ख्वाब को दफन ना करें, बल्कि उनके ख्वाब को अमली जामा पहनाने की कोशिश करें, मुत्तहिद हों, तालीम हासिल करें, गुर्बत के दलदल से बाहर निकलें और लोगों तक पैगाम पहुँचाएँ और ये बताएं कि इस वक्त कौम को ज़रूरत मुत्तहिद होने की है, इस वक्त कौम को ज़रूरत है आगे बढ़ने की है।
ڈاکٹر قلب صادق صاحب میں نے بھی کہا آپ کی موجودگی میں کہ وہ کہا کرتے تھے کہ فاقے کر لیجئے، بھوکے سو جائیے، مگر اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دیجئے، بچوں پہ نظر رکھیے، بچوں کی کامیابی کے سپنے سجوئیے، انہیں میدان عمل میں لے آئیے، ان کی اچھی تربیت کیجئے، بچوں کے لیے آپ کوشاں رہیے۔ یہ قوم کا سرمایہ ہیں، یہ قوم کی دولت ہیں، یہ قوم کا مستقبل طے کریں گے۔ خدا را اس وقت ڈاکٹر قلب صادق صاحب کے لیے جو نمناک آنکھیں ہیں، جو آنسو بہا رہے ہیں، جو اپنی زبانوں سے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا سرمایہ کھو دیا ہے، لیکن ان کے خوابوں کو عملی جامہ پہنانے کی ہمیں کوشش کرنا چاہیے، تاکہ ہم اسے کوشش کریں۔ مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان کی کامیابی یہ ہے۔ آج میں آپ کی موجودگی میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ ہم نے دیکھا بہت بڑی بڑی شخصیتیں آئیں اور اس دنیا سے رخصت ہو گئیں، چلے گئے، لیکن قلب صادق صاحب میں ایسا کیا تھا اور ایسا کیا رہا کہ آج جس بے چینی سے میں نے صبح دیکھا کہ یونٹی کالج میں جیسے لوگ بچے عورتیں تڑپ کر کے رو رہی تھیں، ایسا لگتا تھا جیسے اپنا کوئی بہت بڑا عزیز کھو دیا انہوں نے۔ تو کہیں نہ کہیں ایک میسج اور پیغام دنیا تک پہنچ چکا ہے کہ انسان کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو جائے، اگر اس کے اندر خدمت کا جذبہ ہے تو پھر وہ دلوں کو جیت سکتا ہے۔ بلوس خدمت کا جذبہ ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے کام آنا چاہیے، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے وقت پہ شریک ہونا چاہیے۔ یہی ان کی اہمیت کے اوپر میں نے یونٹی میں یہی بات ذکر کی تھی کہ مولانا قلب صادق صاحب قبلہ اپنے لیے کام نہیں کرتے تھے بلکہ قوم کے لیے۔ اپنے بچوں کو توجہ نہیں دی، انہوں نے قوم کے بچوں کو توجہ دی، اور اس توجہ کا نتیجہ یہ ہے کہ ابھی رات میں اطلاع ملی اور اتنا بڑا جمع غفیر لمحوں میں جمع ہو گیا۔ یہ خدمات کا نتیجہ ہے، اور یہ ہم سب کو قلب صادق صاحب کی زندگی درس دے رہی ہے کہ اگر خدمت کرو گے تو بظاہر تو گزر جاؤ گے، لیکن اس دنیا میں تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مومنین انسانوں کے دلوں میں باقی رہو گے۔ یہ ان کی خدمات ہے جو بظاہر تو گزر گئے ہیں، لیکن بباطن وہ ہمارے قلبوں میں آج بھی ویسے اپنے پروگرام کے ساتھ میں، اپنے مشن کے ساتھ میں۔ اب ہمارا فریضہ یہ ہے کہ جو ان کا مشن تھا، جو پروگرام تھا کہ غربت دور کرو، جہالت دور کرو اور اتحاد پیدا کرو، اس کے پر ہم زیادہ سے زیادہ محنت کریں، کوشش کریں، اور اپنے اخلاق سے دنیا کو متاثر کریں کہ دیکھو یہ قلب صادق صاحب کے شاگرد ہیں، قلب صادق صاحب ماننے والے ہیں، اور قلب صادق صاحب ان کو ماننے والے تھے کہ جن کے لیے دنیا میں یہ ہے کہ انہوں نے اسلام کو بچایا اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے اور اپنے علم سے۔ ہم اہل بیت طاہرہ علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں، مجالس، شب بیداری، جلوس عزا، یہ ہمارے پاس سرمایہ ہیں، ان سرمایہ سے ہم جو کچھ سیکھتے ہیں انہیں عمل میں لانا چاہیے۔ قلب صادق صاحب نے اسے ثابت کیا اور لوگوں تک پہنچایا ہے۔ میں ایک بار پھر اپنے ٹیلی ویژن پہ اس وقت جو لوگ لائیو دیکھ رہے ہیں ان سے، اور تمام جو لوگ چاہنے والے اس وقت موجود ہیں ان سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ قلب صادق صاحب کے خوابوں کے ساتھ انہیں دفن نہ کریں، بلکہ ان کے خوابوں کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کریں، ان سے محبت کرتے ہیں۔ خدا را متحد ہوئیے، آپسی رنجشیں، آپسی نفرتیں، آپسی جو ہمیں دیمک کی طرح قوم کو چاٹ رہی ہے اس سے نکلیں۔ آخری وقت میں وہ بار بار میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ میں نے جو آخری انٹرویو ان کا لیا، ان کے ساتھ بیٹھا تو وہ کہتے تھے میں بہت دن زندہ رہنے والا نہیں ہوں، میں بہت جلد تم لوگوں سے رخصت ہو جاؤں گا۔ لیکن آغا سیستانی سے جب میں نے ملاقات کی اور انہوں نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ ہماری قوم سے جا کے اتنی بات کہہ دینا کہ وہ غربت سے باہر نکلے، وہ جہالت سے باہر نکلے، تعلیم پہ فوکس کرے، تربیت پہ بچوں کے فوکس کرے، تو وہ ترقی کریں گے، آگے بڑھیں گے۔ کون مولانا صفی حیدر صاحب؟ اطلاع دی جا رہی ہے کہ آج کے جو قلب صادق صاحب کے تدفین کا مراحل ہے اس میں مولانا حجت الاسلام مولانا حمید الحسن صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ اگر ان کی طبیعت ناساز ہوئی تو شاید مولانا صفی حیدر صاحب شاید مجلس کو خطاب کریں گے۔ مولانا سید صفی حیدر صاحب اس مجلس کو خطاب کریں گے، جیسا کہ اطلاع دی جا رہی ہے حسینی چینل کے ذریعے آپ مومنین تک پہنچایا جا رہا ہے۔ بہرحال اس وقت موجود ہیں آپ سب، اور ڈاکٹر قلب صادق صاحب کے قبر کے سرہانے کھڑے ہو کر کے ان کی زندگی کی کامیابیاں، ان کے راز جو لوگوں تک انہوں نے پہنچائے تھے، اور کامیابی کی یہ یاد رکھیے گا
آپ سب دیکھنے والوں کی خدمت میں، آپ سب چاہنے والوں کی خدمت میں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی میں کامیابی حاصل کیجئے تو اپنے اندر خدمت کا جذبہ پیدا کریے، کا جذبہ، جتنی خدمت کا جذبہ بے لوث ہوگا، جو کہ دیکھنے والا خالق دیکھ رہا ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک دلیل پیش کرتا ہوں کہ 19 رمضان کو میں ان کا انٹرویو لینے کے لیے جب گیا تھا تو 19 رمضان کو وہ ہچکیاں لے کر کے چیخیں مار کے سوچا بھی نہیں تھا کہ کووڈ کی وجہ سے ہمیں وہ دیکھنا پڑے گا کہ ہم امام کا تابوت اپنے کاندھے پہ نہیں اٹھا پا رہے ہیں۔ شاید مولا نے یہ عزت بخشی ہے کہ آج بڑی شان کے ساتھ ان کا تابوت، ان کا جنازہ لوگ اپنے کاندھوں پہ لے کر کے آ رہے ہیں۔ شاید ان کی روح آواز دے رہی ہوگی۔ کرم ہے اس پروردگار کا کہ جس نے ہمارے دلوں میں آل محمد علیہ السلام کی محبت پیدا کی ہے اور ہمارے پاس دعاؤں کا، عمل کا، کیریکٹر کا، علم کا، کردار سازی کا، تربیت کا وہ سرمایہ ہے اہل بیت طاہرہ علیہ السلام کا، اور جس کی جیتی جاگتی تصویر ایک چاہنے والے کی قلب صادق صاحب کی صورت میں ہے۔ قلب صادق صاحب ایک شخص نہیں بلکہ ایک شخصیت تھے۔ قلب صادق صاحب ایک پرسن نہیں بلکہ پرسنالٹی تھے۔ قلب صادق صاحب ایک وہ شخصیت تھی کہ جس نے قوم کے لیے سپنے سجوئے، قوم کے خواب دیکھے، اور بحمدللہ انہوں نے جو پیڑ لگایا تھا وہ اب تناور درخت بن چکا ہے، اس پہ ثمر و پھل آئیں گے، وہ قلب صادق کی صورت میں جگہ جگہ نظر آئیں گے، اور انشاءاللہ یہ قوم ترقی کرے گی، ہمارا ملک ترقی کرے گا، لوگوں سے بے لوث محبت کا جو جذبہ ہے وہ پیغام لوگوں تک پہنچے گا۔ زندگی جیو تو اس شان سے جیو، مر جاؤ تو تمہاری کمی کو یاد کر کے لوگ روئیں۔ ہر طرف تنہائیوں میں رونے کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں، جیسے کسی نے اپنا قیمتی سرمایہ کھو دیا ہو، جیسے کسی نے اپنا چاہنے والا کھو دیا ہو۔ ایسی محبت کہاں ملتی ہے، ایسی شخصیتیں کہاں ملتی ہیں؟ شاعر نے کہا ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ تو ہم نے وہ دیکھا، ہم نے وہ شخصیت اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے۔ میں بار بار آج اپنے دیکھنے والوں کی خدمت میں عرض کروں گا، قلب صادق صاحب کا جنازہ تھوڑی لمحے میں اندر قلب صادق صاحب کو معبود کے سامنے وہ پہنچیں گے اور یہ کہیں گے کہ معبود، ہم نے انسانیت کو فروغ دینے کے لیے، لوگوں کو محبت کے لیے، بچوں کی تربیت کے لیے، نسلوں کو کی اچھی تربیت کے لیے محبت کو جو پیغام دیا، سب سے بڑی عبادت ہے۔ وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ تم سب سے پہلے انسان جذبہ پیدا، جب انسان بن جاتا ہے تو وہ رنگ و نسل نہیں دیکھتا، وہ نہیں دیکھتا، وہ دولت نہیں دیکھتا، کہ وہ دیکھتا ہے کہ یہ پہلے انسان۔ ہمیں جعفر صادق علیہ السلام ارشاد ہمارے شیعوں کو نماز کی اوقات بندی، دوسرا آپس میں مالی ہمدردی، لہذا ہم جذبہ پیدا کریں، جذبہ پیدا کریں۔ یہ ڈاکٹر نے اسے عمل کر کے دکھایا ہے۔ ایرا میڈیکل کالج جو چیریٹی ہاسپٹل ہے، جہاں پر میں اکثر دیکھا کرتا تھا کہ وہاں پہ وہ اپنے ساتھ اپنی گاڑی میں کبھی کسی کو بٹھا لے لیے چلے آ رہے ہیں، کبھی کسی کو بٹھا لے لیے چلے آ رہے ہیں، اور دیکھتے تھے، علاج کرانے کی پوری کوشش کرتے تھے کہ اس کے پاس بیمار ہے، پیسے نہیں ہیں، اس کے پاس سرمایہ نہیں ہے، اس کے پاس دولت نہیں ہے تاکہ یہ اپنا علاج کرا سکے، وہ خبرگیری کرتے تھے۔ تو یہ امیر کائنات کے چاہنے والے ایسے ہوتے ہیں، اہل بیت طاہرہ علیہ السلام کے چاہنے والے ایسے ہوتے ہیں۔ یاد دلاؤں آپ کو 19ویں رمضان کو جب حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کے سر پہ ضربت لگی تھی تو مولا خون میں نہائے ہوئے تھے، اور جب جراح نے یہ کہا تھا کہ اگر دودھ مل جاتا تو زہر کا اثر کم ہوتا، تو کوفے کے یتیم اپنے حصے کا دودھ لیے ہوئے کھڑے تھے اور بچے کہہ رہے تھے کہ میرے حصے کا دودھ علی کو دے دو۔ تو علی کا چاہنے والا مولا کائنات کے دیے ہوئے درس پہ عمل کرتا ہے، لہذا آج ہم نے دیکھا ہے کہ وہ بچے رو رہے ہیں، وہ عورتیں رو رہی ہیں، وہ چاہنے والے رو رہے ہیں، جن کی وہ خبرگیری کرتے تھے۔ شاید علی سے ملاقات قبر میں ہوگی اور یہ کہیں گے کہ مولا، ہم نے آپ کا جو درس تھا یتیموں کی خبرگیری کا، لوگوں سے محبت سے پیش آنے کا، لوگوں سے انکساری کے ساتھ پیش آنے کا، مولا مجھ سے جتنا ممکن ہو سکا میں نے کیا۔ جہاں قبر تیار ہے، ڈاکٹر قلب صادق صاحب کو کچھ ہی لمحے میں اس قبر کے حوالے کر دیا جائے گا۔ میں قوم سے بار بار کہہ رہا ہوں، میں آج قوم سے بار بار کہہ رہا ہوں، میں آج قوم سے بار بار کہہ رہا ہوں، یاد رکھیے گا، قلب صادق صاحب کو ان کے ارمانوں کے ساتھ دفن مت کر دیجیے گا۔
بلکہ انہوں نے جو خواب دیکھے تھے اس خواب کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کیجیے گا، متحد ہوئیے گا، بچوں کی اچھی تربیت کیجیے گا، باہر نکلنے کی کوشش کیجیے۔ غربت قوموں کی توڑ دیتی ہے، لہذا اللہ نے ہر صلاحیت کے ساتھ پیدا کیا ہے، اپنی صلاحیتوں کو نکھاری، اپنی صلاحیتوں کو پہچانی ہے، خالق نے صلاحیت دے کر کے پیدا کی ہے، اسے بروئے کار لائیے۔ ایک دوسرے کی مدد کا جذبہ، جو سرمایہ دار ہیں جہاں پہ 2 شفٹ میں بچوں کو تربیت دی جاتی ہے، ایک شفٹ وہ ہے جس میں وہ بچے جو فیس نہیں دے سکتے ہیں ان کی تربیت، اور دوسری شفٹ وہ جہاں بچوں کو اچھی تعلیم دے کر کے IAS آفیسر، ڈاکٹر، انجینئر، سوشل ایکٹیوسٹ جو بھی چاہیے وہ اسے طے کرنا ہے، اپنی منزلیں طے کرنا ہے۔ میں پھر وہ شعر آج میں صبح سے کئی دفعہ پڑھ چکا ہوں، پھر پڑھوں گا۔ سورج ہوں زندگی کی رمق چھوڑ بھی جاؤں گا، سورج ہوں زندگی کی رمق چھوڑ جاؤں گا، گر ڈوب بھی گیا تو شفق چھوڑ جاؤں گا۔ یہ وہ قوم شفق کی صورت میں نظر آ رہی ہے جو قلب صادق صاحب کے ساتھ اس وقت موجود ہے اور آواز دے رہی ہے اپنے محسن کو کہ آپ ہم سے رخصت ہو گئے، آپ ہمارے بیچ سے چلے گئے، مگر ہم آپ کو یاد رکھیں گے، آپ کو بھولیں گے نہیں، آپ کو۔ اور میں ناظرین کی خدمت میں جس وقت اس لائیو کو دیکھ رہے ہیں اور دور سے ہیں، تڑپ رہے ہیں، نہیں پہنچ پائے ہیں، یونٹی کالج میں ڈاکٹر قلب صادق صاحب جنازہ ادا کی گئی اور اس کے اندر وہاں پہ ڈاکٹر قلب صادق صاحب کے ساتھ اس وقت پہنچے ہیں اور چاہنے والے اس وقت موجود ہیں اور بڑی تعداد میں مومنین اس وقت ہیں اور قلب صادق صاحب کی تدفین کی انتظار میں ہیں کہ تھوڑے لمحے میں ڈاکٹر قلب صادق صاحب کو قبر کے حوالے کیا جائے گا اور لوگ اپنے اس محسن کو اور اپنے چاہنے والے کو جو ڈاکٹر قلب صادق صاحب کی صورت میں تھے انہیں مٹی دیں گے، خاک دیں گے۔ میں آپ حضرت آ جائیں، گھر آ جائیں۔ اس وقت بڑی تعداد میں امباڑہ گفراماب میں بڑی تعداد میں اس وقت لوگ موجود ہیں اور تشریف لا رہے ہیں، کثیر تعداد میں علماء، اسکالرز، محققین، چاہنے والے پہنچ رہے ہیں اور تھوڑی لمحے میں ڈاکٹر قلب صادق صاحب کو رخصت کریں گے۔ نماز جنازہ ادا کی جا چکی ہے۔ میں کیمرے سے چاہوں گا کہ کیمرہ رخ کرے، ہمارے بیچ میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان سے ہم اس وقت جو ہے وہ تعزیتی کلمات، جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان سے ہم بات کریں گے۔ بڑی تعداد میں اس وقت مومنین ہیں۔ میں کیمرے سے گزارش کروں گا کہ ادھر آپ کیمرے کا رخ اس طرف کریں گے تاکہ جو چاہنے والے ہیں وہ دیکھ سکیں۔ بڑی تعداد میں مولانا حسنین باقری صاحب اس وقت موجود ہیں اور ہم اپنے علماء کے بیچ میں اس وقت موجود ہیں اور ان سے ہم بات کرتے ہیں، پیغام دیتے ہیں۔ ٹیلی ویژن پہ اس وقت لائیو ہو رہا ہے، آپ حضرات تشریف فرما ہیں۔ ڈاکٹر قلب صادق صاحب کے جن کے انتقال کی خبر مومنین کو پہنچی اور بے چین ہوئے، وہ بڑی تعداد کے اس وقت دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر قلب صادق صاحب کے لیے۔ ڈاکٹر قلب صادق صاحب کی شخصیت ایک آفاقی اور وہ آپ کے مشن میں تھی، آپ کا پورا وجود مشن میں سمٹا ہوا تھا اور آپ نے اپنی زندگی کو، اپنی لائف کو پرسنل لائف نہیں سمجھا، انہوں نے اس زندگی کو جو تھا وہ اجتماعی زندگی میں تبدیل کر دیا، انہوں نے انفرادیت کو اجتماعیت میں تبدیل کر دیا اور یہ بہت بڑا کارنامہ تھا ڈاکٹر قلب صادق صاحب کا۔ دوسری چیز یہ کہ ان کے دل میں تعلیم کا ایک ڈر تھا، وہ صرف تعلیم اتنا نہیں تھا کہ وہ صرف تعلیم چاہتے پہنچ بچے علم حاصل کرتے، وہ چاہتے تھے کہ علم ایسا حاصل کرے کہ جس سے بلند ہو جائے، کیونکہ علم کا لینا، علم میں اسٹینڈرڈ کو حاصل کرنا، وہ اسٹینڈرڈ ہی وہ ہوتا ہے
बेस्ड एजुकेशन एक बहुत कुछ नहीं समझा। के लिए बात पहुँचते थे तो उन्होंने चीज़ को जो था आपने कभी मेरे खिलाफ कुछ बोला था, बल्कि उन्होंने फ़ौरन बढ़ चढ़ कर उसकी मदद की है। दूसरा पॉइंट था ये, और तीसरी चीज़ ये थी कि उनको अपने कौम और मिल्लत के जो बच्चे थे उनको जहाँ भी लगता था कि एक जौहर है, इंसानी है, ये एक बेहतरीन जौहर है, इसको हम कुछ बना सकते हैं। तो चाहे वो बच्चा झोपड़ी का में रहने वाला हो, या महल में रहने वाला हो, या सड़क पर रहने वाला हो, गरीब का हो, अमीर का हो, उसको वहाँ से उठा लेते थे कि बच्चे की हम परवरिश कर देंगे बेहतरीन। तो ये एक मुआशरे में एक समर आवर शजर जो है, सैकड़ों ऐसे शजर जो हैं वो पैदा कर दिए हैं कि जो कल मुस्तकबिल में इंशाअल्लाह ताला उसके समर देखने को मिलेंगे। और जो कुछ भी मिलेगा वो हमको डॉक्टर कबीर सादिक साहब की खिदमात का नतीजा नज़र आएगा। चौथा पॉइंट ये है कि उन्होंने विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, ये मसलन ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, या ये है, जो भी ज़रूरतमंद उन तक पहुंच गया वो उसकी उन्होंने हेल्प किया है। और पांचवा पॉइंट ये था कि वो कभी कि कोई हमारे दरवाजे पर आए, और जब उनको मालूम हो गया ज़रूरतमंद है और वो हम तक नहीं आ पा रहा है, तो उन्होंने खुद अपने को पहुँचा दिया। और इसलिए हम समझते हैं कि इमाम अली की एक झलक है। मेरे साथ की जो सीरत थी, तो फिर ईमान भी महफूज नहीं है, क्योंकि गुर्बत इंसान को जो है तशनगी गुरसनगी का एहसास कराती है, और जहाँ इंसान जो भूखा हो वहाँ पे भी ईमान का कोई माना नहीं रह जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि इंसान का अपलिफ्टमेंट होना चाहिए, वो उसकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो अच्छी और हैवी होनी चाहिए, ताकि वो खुद भी अपने फैमिली को भी सपोर्ट कर सके और मुआशरे में भी सपोर्ट कर सके। अगर खुद गरीब है तो वो दूसरों का मोहताज रहेगा। डॉक्टर कबीर सादिक साहब ने बहुत अच्छी बात कही, क्योंकि बिल्कुल इस्लामिक इसमें एक रोशनी है कि गुर्बत अगर दूर हो गई और हमारे पास जो है पैसा है, हमारे पास जो है वो दूसरे की मदद करने के लिए हमारे पास कैपेसिटी है, तो फिर हम बहुत से लोगों को सहारा दे सकते हैं, बहुत से बच्चों को एजुकेशन दे सकते हैं। आज जो है चंद पैसों की ज़रूरत नहीं है कि वो लोगों की 200 रुपये और 300 रुपये से मदद कर दी जाए। आज ज़रूरत है जो इदारे भी इस सिलसिले में काम कर रहे हैं कि बेवाओं की मदद कर रहे हैं, 2000 रुपये से या 1000 रुपया दे दिया, या तालीम के लिए एजुकेशन के लिए 300 रुपये दे दिए, तो उससे क्या वैल्यू आएगी। आप चंद बच्चों को ले लिए, उन चंद बच्चों की इतनी मदद कीजिए, या जो भी प्रोग्राम आप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं उन प्रोग्राम्स में आप जो भी आइटम्स दे रहे हैं वो आइटम्स वो होना चाहिए हैं कि जो उनकी एजुकेशन में काम आ जाए। मसलन फ़ीस दे दीजिए, मसलन जो है ड्रेस बनवा दीजिए उनका, उनको किताबें दे दीजिए, उनकी साल भर की फ़ीस जो है आप स्कूल में सबमिट करा दीजिए। ना कि आपने मान लीजिए काबे का आपने एक मुरक्का दे दिया, जिसके घर में छत बह रही हो वो काबे का मुरक्का कहाँ रखेगा, उसके तक़द्दुस का की हिफाजत कैसे करेगा। तो इस बात को समझने की ज़रूरत है। आज काबे का मुरक्का देने की ज़रूरत नहीं है, आज ज़रूरत है कि उसके दिल में काबा पैदा कर दिया जाए एजुकेशन से, और अब इमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम की तालीमात के ज़रिए से। तो एक तो ये बहुत अच्छी बात है कि मतलब गुर्बत नहीं होनी चाहिए। दूसरा पॉइंट उनका कि जब तक इंसान बाहर नहीं निकलेगा, जाहिर सी बात है कि अगर हम ये चीज़ कुरान में भी है कि क्या हमने ज़मीन को तंग कर दिया है तुम्हारे लिए, अगर तुमको यहाँ के ऊपर नहीं तुम्हारा सेटिंग बन रही है, या तुम यहाँ पर सेट नहीं हो पा रहे हो, तो तुम बाहर निकलो। बहुत से मौके हैं, बहुत से शोबे हैं कि हो सकता है कि बहुत से शोबे तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हो, तुम आगे निकलो। लेकिन होता यह है कि हम लोगों ने अपने को खुद ही कन्फाइन टू द हाउस कर लिया है कि हम चाहते हैं कि जहाँ पर हम रह रहे हैं बस वहीं पे हमको सब कुछ मिल जाए, हम आगे नहीं जाना चाहते हैं। तो आगे जाने की ज़रूरत है, और जिस तरीके से इल्म के लिए कहा गया इल्म के लिए आगे जाओ, उस तरीके से रोज़गार के लिए भी एक इंसान अगर आगे जाएगा तो यकीनी तौर के ऊपर वो कहीं ना कहीं के ऊपर तो किसी न किसी
किसी मकाम पर पहुँचेगा, क्योंकि अल्लाह किसी की मेहनत को जो है वो रायगान नहीं करता है। तो उनका पैगाम जो था वो बेहतरीन पैगाम है, और मैं तो ये कहूँगा कि उनका हर जुमला एक नायाब गौहर होता था। यही वजह थी कि जब डॉक्टर कल्बे सादिक साहब कहीं खिताब करते थे तो लोग अपने अपने प्रोग्राम्स को छोड़ करके या अपने प्रोग्राम को शॉर्ट करके जो थे वो उनकी मजलिस को अटेंड करते थे। इसलिए कि उनकी मजलिस जो थी वो सिर्फ एक तबके के लिए नहीं होती थी या कुछ ख़ास लोगों के लिए मखसूस नहीं होती थी। उनकी उस मजलिस का एक हुस्न ये था कि जो भी पैगाम होता था वो एक यूनिवर्सल पैगाम देते थे, एक जनरल पैगाम देते थे। जैसे हमारे आइमा की सीरत रही है कि उनका जो भी स्टेटमेंट होता है वो एक जनरल होता है, और एक जनरल इतना उसमें वेट होता है कि वो कभी भी किसी भी ज़माने में उसका जो एप्लीकेशन है वो कमज़ोर नहीं पड़ता है। तो शायद डॉक्टर कल्बे सादिक साहब ने उसी सीरत को जो था वो अपना लिया था। बहुत बहुत शुक्रिया। तो इस वक्त नाज़रीन आप देख रहे हैं लाइव हो रहा है ये पूरा प्रोग्राम, और हमारे बीच में उलमा स्कॉलर्स बैठे हुए हैं। उनके एहसासात और उनका जो इस वक्त का मिशन है कल्बे सादिक साहब का, हमारे बीच में बैठे हुए स्कॉलर्स के ज़रिए हम आप तक पहुंचा रहे हैं कि कितना कीमती सरमाया हमने खोया है। बड़ी तादाद में इस वक्त उलमा, स्कॉलर्स, मुहक़्क़ीन और मोमिनीन मौजूद हैं कि जो इस पूरे प्रोग्राम को देख रहे हैं, और बड़ी तादाद में मोमिनीन तशरीफ़ ला चुके हैं। कल्बे सादिक साहब उनके तदफीन बस मराहिल है, और हम कैमरे से गुजारिश करेंगे कि वो बाहर हम सबको दिखाने की कोशिश करेंगे। हमारे बीच में डॉक्टर कल्बे साहब, जिन्होंने कल शाम एरा मेडिकल यूनिवर्सिटी, एरा मेडिकल हॉस्पिटल कॉलेज में आखिरी सांस ली, और उनके इंतकाल सुबह नमाज जनाजा और जनाजा जनाजे आ रहे हैं। हम जो